केपी में हो रहे हैं, हमारे नौजवान फौज के, पुलिस के, एफसी के लोग शहीद हो रहे हैं, तो खान साहब ने चीफ मिनिस्टर को, जो सूबे को लीड कर रहा है, लाहौर में बुला के बिठाया है। तो वहां कौन लीड कर रहा है? वहां क्या ब्यूरोक्रेसी लीड कर रही है? जिसको ये एहसास नहीं कि मुझे सूबे में होना चाहिए, मुझे जाके बैठना चाहिए कि स्वात और ट्राइबल एरिया में जो दहशतगर्दी हो रही है, ये उसी तरह है जिस तरह सैलाब, एक तरफ शहबाज शरीफ साहब रोज सिंध और बलूचिस्तान, पंजाब और केपी जा रहे थे और ये जलसा कर रहे थे। एहसास नहीं है, अपनी जात से आगे ये देखना पसंद नहीं करते। और मैं ये भी कहूंगा कि ख्वाजा आसिफ साहब से कहिएगा कि जरूर आपको चीफ इलेक्शन कमिश्नर कैसे अपॉइंट हुआ था वो भी कहानी सुना दें। मगर मैंने कल भी ये बात की, मुख्तसर बात ही करना चाहूंगा ताकि सुने इनको। कल भी मैंने बात की, इंसान की खसलत कभी तब्दील नहीं होती, जो खसलत होती जाती, और अब तो मौसूफ की उम्र भी पक्की हो गई है, तो इसलिए खसलत बिल्कुल नहीं। नवाज शरीफ साहब ने जमीन दी शौकत खानम बनाने के लिए, उस जमाने में 50 करोड़ रुपए दिए। उसके बाद अपनी जेब से पूरा खानदान पैसे देता था शौकत खानम के लिए। एहसान किया ना ताकि उसका अस्पताल खड़े हो जाए। फिर बाजवा साहब ने 2017 में जो मिशन लिया था अपने ऊपर, उन्होंने भी एहसान किया। और वो एहसान सिर्फ तब नहीं किया कि वो हुकूमत में लेके आए उनको, वो 44 महीने, 44 नहीं को 2-4 कम कर लें, वो उनको मदद करते रहे कि ये किसी तरह खड़े रहें। अब वो बैसाखियां उनके पास नहीं है, उनको मदद करते रहे। उसी तरह जब 2018 का इलेक्शन हुआ, पंजाब में अक्सरियत मुस्लिम लीग नून की, जहांगीर तरीन साहब अपने जहाज में लोग लेके आते थे, उन्होंने भी इमरान खान पे एहसान किया। अलीम खान साहब फंड करते थे। तो हजरत अली का कौल याद आता है कि जिस पे एहसान करो उसके शर से डरो। और परवेज इलाही साहब, ये सोच लें, आपने भी एहसान किया, उनके शर से जरूर डरिएगा। असेंबली की बात करते हैं, असेंबलियां तोड़ देंगे। कौमी असेंबली में पिछला ड्रामा तो मैंने देखा था, आना भी नहीं चाहते थे, बाहर बैठ के गालियां देते थे, बुरा भला कहते थे, मगर इस्तीफे भी नहीं देते थे। जब नोटिस दिया गया तो पूरी टीम आ गई। इस्तीफे जब देने होते हैं तो हाथ से लिख के एक एक को आना पड़ता है। स्पीकर वक्त देते हैं, वक्त देने के बाद इस्तीफा पेश किया जाता है, बताया जाता है कि उनके ऊपर कोई जोर, कोई दबाव तो कहीं से नहीं है। इन्होंने अभी भी जो इस्तीफे दिए, इकट्ठे इस्तीफे दे दिए। शाह महमूद कुरैशी साहब असेंबली में आए, तकरीर की, मैंने कहा जी इस्तीफा दिया, जरा आके मुझे बता तो दें इस्तीफे के बारे में। पीछे मुड़ के नहीं देखा, पत्थर के ना बन जाए, निकल गए। अब फिर उस दिन हम असेंबली में इंतजार करते रहे, एक बिल पास करना था। असेंबली में इंतजार करते रहे कि आज शायद वो तशरीफ लाएंगे। अच्छी बात है, हाउस में आएंगे, बैठेंगे, हिस्सा बनेंगे, हिस्सा बन के यहां हुकूमत की पे तनकीद भी करेंगे और सिस्टम एक चलेगा। वो सिस्टम नहीं चलाना चाहते। जात अगर उनकी बच गई तो फिर सिस्टम भी बचेगा, जात ना बची तो सिस्टम रहे या ना रहे। इंतजार करते रहे, नहीं आया, पता चला कि सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। जब असेंबली का सेशन प्रोग हो गया तो कहते हैं हम 28 तारीख को आ रहे हैं और स्पीकर को हम इस्तीफे देंगे। स्पीकर साहब तो शहर में नहीं है, वो तो लड़काना में है, तो ये किसको इस्तीफे देने आएंगे? ये सब ड्रामेबाजी है ये सब। मगर अगर इस्तीफे देने आते हैं और अगर अकेले अकेले पेश हो गए तो लिख लीजिए, कई इनके मेंबर आके अंदर कहेंगे कि जी जबरदस्ती दिलवाए जा रहे हैं, मेरा इस्तीफा रिजेक्ट कर ले। कई मेंबर इनके ये कहेंगे कि मैं नहीं देना चाहता। फिर ये एक लिस्ट बनाना चाह रहे हैं, ये लिस्ट बनाना चाह रहे हैं कि अगर इस्तीफे एक्सेप्ट हो गए तो कुछ लोग हैं उनमें, इनको नहीं देना। इनको इसलिए नहीं देना कि ये शायद हमारे साथ ना खड़े हो, किसी और को टिकट देना है। उनको ये भी पता है, जब ये पता होगा तो वो भी इस्तीफे सोच के देंगे कि शायद हम अगली दफा हमें टिकट भी ना मिले। और फिर कुछ ऐसे हैं जिनको बैसाखियों का सहारा चाहिए,
وہ اب ہیں نہیں بیساکھیہ. وہ پوچھیں گے تو کس سے پوچھیں گے کہ کیا ہم ادھر رہیں یا ہم کوئی اور جگہ ڈھونڈیں. کچھ دوست رابطے کرتے ہیں کہ جی کیا ہونا ہے, تو ہم تو یہی کہتے ہیں وہی ہونا ہے جو منظور خدا ہوگا وہی ہوگا. تم لوگ پریشان مت ہو, اب اپنے پیروں پہ بھی کھڑا کرنا سیکھ لو. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ خان صاحب کی ساری سیاست جو ہے اپنی ذات سے باہر نہیں ہے. ان کی ذات ہے تو سب کچھ ہے, اگر ذات نہیں تو کچھ بھی نہیں. وہ اقتدار چاہتے ہیں چاہے وہ کسی طرح مل جائے, اور بار بار للکارتے ہیں ان کو جنہوں نے 4 سال, پونے 4 سال ان کو سہارا دیا. اب وہ سہارا ہے کوئی نہیں. اب سہارا جمہوریت کا ہوگا, اب سہارا اس کا ہوگا جو خدمت کرے گا. مگر میں بھی سعد رفیق صاحب کی طرح ذرا سا مایوس ہوں جمہوریت سے کہ ہم کرنا کیا چاہتے تھے, باندھ دیے گئے ہاتھ اور نہ کرنے دیا گیا. اور آج ملک اس جگہ کھڑا ہے جہاں تکلیف ہوتی ہے کہ اپنی نوجوان نسل کو, اپنی اولاد کو ہم کیا کون سا پاکستان دے کے جا رہے ہیں. اور آج بھی میں کہتا ہوں اس فورم کی خاطر, اس فورم کی وساطت سے, کہ اگر ہم سب مل کے اکٹھے نہ بیٹھے پاکستان کی خاطر ایک ایسا چارٹر کرنے میں جس میں اکانومی بھی ہو, جس میں دہشت گردی کے اوپر بھی ایک آواز ہو, جس میں پاکستان کے سارے مسائل, ہمیں پانی کی قلت ہونے والی ہے, ہمیں فوڈ سیکیورٹی کی ضرورت ہے, ہمیں بجلی کے مسائل کس طرح حل کرنے, کیا یہ جو ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ مارکیٹ اگر بند کر دیں, یہ خواجہ صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا ضرور اس پہ بات کریں کہ اگر تھوڑا سا سب کوآپریٹ کریں, ایک پاکستانی اشیاء خریدنی شروع کر دیں اور باہر کی اشیاء خریدنی بند کر دیں. دوسرا, بجلی جس طرح کہتے ہیں نا بی پاکستانی بائے پاکستانی, سب کچھ مل جاتا ہے, سب کچھ پاکستان میں بنتا ہے. دوسری, ہم بجلی کم استعمال کریں, نہ صرف بجلی کم استعمال کریں, کوئی ایسے طریقے دیکھیں جس میں اربوں روپے کا پاکستان کی بچت ہو سکتی ہے. انہوں نے 85 ارب ڈالر کی امپورٹ کر لی کہ اکانومی گرو کر رہی ہے, اور ریمیٹنس اور ایکسپورٹ تقریباً 63 یا 65 ارب کی تھی, تو باقی 20 ارب کہاں سے آیا, وہ بھی قرضہ لے لیا. اس طرح کام نہیں چلتا. لوگ کہتے ہیں ایل سی نہیں کھل رہی, انہوں نے ڈالر کو چھوڑا ہو تو ایل سی کھلے, اوپر سے جاتے جاتے یہ بھی کہہ گئے کہ آئی ایم ایف پیسے نہ دینا. اس سے نقصان کس کو ہونا تھا, مسلم لیگ نون کو, پی ڈی ایم کو, پیپلز پارٹی کو, ایم کیو ایم کو نہیں ہونا تھا, پاکستان کو نقصان ہونا تھا. اور پاکستان کا نقصان ہم سب کا نقصان ہے, مگر شاید عمران خان صاحب کی ذات جو ہے نا اس سے ایگزمپٹڈ ہے. سو میں موقع, دل تو بہت باتیں کرنے کا ہے, اس لیے کہ بہت سے ایسے واقعات ہیں جو کبھی موقع نہیں ملتا, مگر یہاں جو موقع مل جاتا ہے, اللہ تعالیٰ سعد رفیق صاحب کے والد صاحب کے درجات بلند کریں,